नाजरीन, पाकिस्तान और इसराइल दोनों रियासतें एक ही नजरिए पर बनी हैं। इसराइल यहूदियत और सहूनियत के नजरिए पर, जबकि पाकिस्तान इस्लाम के नजरिए पर। ये दोनों नजरियात एक दूसरे के खिलाफ हैं और माजी में भी इन दोनों नजरियात को लेकर बहुत सी लड़ाइयाँ हो चुकी हैं, जो अब तक जारी हैं और आखिरत तक जारी रहेंगी। पाकिस्तान के मार्स वजूद में आते ही ये ऐलान कर दिया गया था कि पाकिस्तान कभी भी इसराइल जैसी रियासत को तस्लीम नहीं करेगा, और अल्फाज किसी और के नहीं बल्कि बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के थे। पहले दिन से ही इसराइल पाकिस्तान से हाइफ था और पाकिस्तान का वजूद उसके लिए बाइसे तस्लीम नहीं था। पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान को एक बड़ी रकम बतौर इनाम देने का लालच दिया गया, जो कि उस वक्त भी अरबों की मालियत थी, और शर्त ये रखी गई कि वो एक बार अपनी जुबान से इसराइल को तस्लीम करने का ऐलान कर दे। लेकिन लियाकत अली खान ने उस वक्त वाज़े तौर पर और सख्ती से ये बात वाज़े की थी कि ऐसा होना किसी सूरत भी मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान कभी भी इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। अब यहाँ सवाल ये उठता है कि इसराइल को ऐसी क्या आफत आन पड़ी थी कि सारी दुनिया छोड़कर इसराइल पाकिस्तान से ही अपने आप को क्यों तस्लीम करवाना चाहता है। नासरीन, ये बहुत अहम सवाल है। पाकिस्तान बनने के चंद साल बाद इसराइली कौम के वज़ीर आज़म ने इसराइली कौम को मुखातिब करते हुए कहा था कि तुम्हें अरबों से कोई खतरा नहीं, तुम्हें खतरा सिर्फ पाकिस्तान से है, इसलिए पाकिस्तान के वजूद को मिटाना होगा। यहाँ सोचने की ये बात है कि एक गरीब, लाचार, मसाइल से घिरे और लुटे पटे मुल्क पाकिस्तान से किसी को क्या खतरा हो सकता था। उस वक्त पाकिस्तान के पास कुछ खास जदीद हथियार भी नहीं थे, ना ही आइटम बम का कोई तस्वुर था। अरब ममालिक तो उस वक्त भी तेल और कुदरती वसाइल से माला माल थे, इसराइल को टक्कर देने के लिए पोजीशन में भी थे। लेकिन इसराइल की कमाल चालाकी से उनकी हुक्मरानों में फखाशी और अयाशी का ऐसा जहर घोला कि वो इसराइल के खिलाफ बोलना भी बकवास समझने लगे, और उन्हें यहूदी कंपनियों के जरिए दौलत इकट्ठी करने, बिजनेस और पैसों की रेल पेल में लगा दिया गया कि जहां अरबों को अब इन चीजों से दूरी मौत से कम नहीं लगती। पाकिस्तान को हर तरह से लालच देने के बाद 1965 में पाक भारत खून रेज जंग छेड़ी गई, जहां इसराइल ने इंडिया की हर तरह से मदद की। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुहब्बे वतन मुजाहिदीन ने दुश्मन फौज को मार भगाया। इसराइल ने हर फोरम पर खामोशी से ही सही पाकिस्तान की मुखालफत की। हमारे मुल्क के गद्दार सियासतदान तो शायद पैसे के धर्म के लिए शायद सालों पहले ही इस मुल्क को बेच देते, लेकिन इस कौम के रद्द-ए-अमल और पाक फौज की मुखालफत का डर हमेशा इस इक़दाम से रोकता रहा। हमारे मुल्क के सियासतदानों ने इसराइल और दजाली निज़ाम में जकड़ देने में कोई कसर नहीं रखी। ये इसराइल का हाथ ही था कि 1971 में पाकिस्तान दो लख्त हो गया। IMF जैसे दजाली इदारों ने पाकिस्तान पर अपने खजानों के मुंह खोल दिए ताकि हमारे हुक्मरान खुलकर अपने पेट भर सके। आखिर में इस मुल्क को लागर करके अपना मुख्ताज बना लिया जाए। हम शायद अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को इतने गौर से नहीं पढ़ सके जितना कि यहूदी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर एक टर्म यूज की जाती है। हम लोग अक्सर इस पर बहस करते हैं, लेकिन इसका असल मतलब कम लोग ही समझ पाते हैं। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के पीछे यही मकसद है कि यहूदी पाकिस्तान के पीछे पड़े हैं, ये कि कुछ भी ले लो लेकिन हमें तस्लीम कर लो। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर एक नजरिया है जो कि एक मजहब है जिसमें सिर्फ दज्जाल की हाकमियत है और यहूदी जो चाहें वो ही होगा। इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के तहत हर मुल्क को इसके ताबे होना होगा और दुनिया के हर मुल्क को अपने आयन और मजहब से दस्तबरदार होना होगा। सारी दुनिया का बस एक ही मजहब पर इत्तेफाक होगा। बदले में दुनिया जहां के खजाने आपके कदमों में होंगे और वही होगा जो दज्जाल और उसके चेलों की मर्जी होगी।
اب سوال یہ ہے کہ پاکستان کے لیے اسرائیل کو تسلیم کرنا کیوں ناممکن ہے؟ ناظرین، اسرائیل کی ریاست وہ ریاست ہے جسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کی روشنی میں مسلمانوں کی آخری جنگ ہوگی۔ اس جنگ کے لیے وہ مجاہدین اور فوجیں جائیں گی جو مشرق سے ہندوستان کو فتح کر لیں گی۔ یہاں سے یہ فوجیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مدد کے لیے روانہ ہوں گی۔ حدیث پاک کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ ان کے پاس بہترین ہتھیار ہوں گے اور ان کے شاہ سواروں کی بھی تعریف فرمائی گئی ہے۔ مشرق میں بہترین ہتھیار اور بہترین فوج والا ملک کون سا ہے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ شاہ سوار سے میرے ناقص علم کے مطابق شاید نبی دو جہاں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اشارہ پائلٹس اور جہازوں کی طرف یا پھر مسلمانوں کے زیر استعمال ٹینکوں اور گاڑیوں کے متعلق ہو سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے مشرق سے ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں۔ دوستو، مشرق میں کون سا ملک اسلام کے نام اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے وجود میں آیا؟ یا کن کن ہستیوں نے اس ملک کے قیام میں کردار ادا کیا، یہ بھی بتانے کی ضرورت نہیں۔ اگر پاکستان اسرائیل کو بطور ریاست قبول کر لیتا ہے تو لڑائی کس بات کی ہے؟ کہ ہمارے حلقوں میں بیٹھے لوگ نہیں جانتے کہ اس سازش کے پیچھے کیا وجہ ہے، اور ہمیں اتنی جنگیں لڑنے اور افغانستان میں 17 سال تک امریکہ کو برداشت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ہمیں آئٹم بم بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ تو ہمیں کیا ضرورت تھی مقدس مقامات کی حفاظت کی قسم لینے کی؟ کیا ضرورت تھی اتنی فوج کی؟ پاکستان میں فساد کرنے والے تتر بتر ہو جائیں گے۔ اگر آج پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اعلان کر دے تو اگلے چند لمحات میں پاکستان کی سرزمین سے فساد کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ دنیا کی ہر نعمت پاکستان کے قدموں میں ہوگی، کیونکہ تب آپ اسلام سے دستبردار ہو چکے ہوں گے اور دجال کا راستہ صاف ہو جائے گا۔ دنیا میں موجود آپ کے مخالفین آپ کی خدمت میں ہوں گے۔ اگر پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے تو یہودی نیو ورلڈ آرڈر میں کامیاب ہو جائیں گے۔ صرف پاکستان ہی وہ واحد اسلامی ملک ہے جو ان کی کارستانیوں کو تسلیم نہیں کرتا۔ اگر وہ بھی انہیں تسلیم کر لے تو پیچھے بچا ہی کیا ہے؟ انڈیا کی طرف سے فضائی حملے میں پکڑے جانے والے ابھینندن اور دوسرے جہاز کا پائلٹ اسرائیلی ہے اور پاکستان کی حراست میں ہے۔ اس منصوبہ بندی کے پیچھے بھی اسرائیل کا ہی مکروہ چہرہ ہے۔ ایک آخری بات، 2020 تک اسرائیل کو ہر حالت میں نیو ورلڈ آرڈر کو لاگو کرنا ہے۔ اس دوران آپ کو سب سے زیادہ آپ کی فوج کے خلاف کیا جائے گا، کیونکہ نیو ورلڈ آرڈر اور دجال کے راستے میں یہی سب سے بڑی رکاوٹ ہے، اور اس رکاوٹ کا نام پاکستان ہے۔ پاکستان ہی وہ ملک ہے جو اقوام متحدہ میں اسرائیل کے خلاف قرارداد پیش کرتا ہے اور اسرائیل کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتا ہے۔ اس لیے چند ایک غداروں کے سبب ملک سے مایوس مت ہونا، کیونکہ ہماری فوج میں اتنی طاقت ہے کہ وہ اسرائیل کو نیست و نابود کر سکتی ہے، اور ہم سب کا کام ہے کہ پاک فوج سے محبت کریں اور آپس میں متحد رہیں۔ اللہ پاک مملکت خداداد پاکستان کو متحد اور سلامت رکھے، آمین۔ پاکستان زندہ باد۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کمنٹس میں لازمی دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔